अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं उमर फारूक और आप देख रहे हैं द फैक्ट्स चैनल। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें। दोस्तों, आज हम आपको पाकिस्तान की तरफ से ईरान को दी जाने वाली सपोर्ट, यूरोपीय यूनियन को ईरान की सख्त वार्निंग और अमरीकी सदर के उस बयान पर बात करेंगे जिसमें उन्होंने ईरान पर पाबंदियां हटाने का इंदिया दिया है। ईरान पर अमरीकी पाबंदियों के मामले पर पाकिस्तान ने कहा है कि दुनिया के ममालिक इन पाबंदियों के बावजूद उसके साथ तजारत जारी रखे हुए हैं। चीन और रूस की उसको सपोर्ट हासिल है, इसलिए पाकिस्तान भी समझता है कि अपने और ईरान के मफादात को पेश नज़र रखते हुए ईरान के साथ तजारत जारी रखी जाएगी और उसके साथ गैस पाइपलाइन मंसूबे की तकमील के लिए नए रास्ते तलाश किए जाएंगे। पाकिस्तान का कहना है कि बैंकिंग चैनल का इस्तेमाल उसके साथ तजारत में एक बड़ी रुकावट है, इसलिए हम उसके साथ बार्टर मैकेनिज्म के तहत तजारत को मज़ीद फ़रोग़ देंगे। पाकिस्तान का कहना है कि हम समझते हैं कि ईरान पर अमेरिका जहरियत की गलती नहीं करेगा। हम ईरान पर किसी किस्म की जहरियत की मुखालफत करते हैं। आप जानते हैं कि ईरानी सरजमीन के करीब अमरीकी अफवाज तैनात हैं और ईरान की तरफ से भी मिसाइल नस्ब कर दिए गए हैं। अमेरिका का मौक़िफ़ है कि ईरान पर पाबंदियां आयद करने के बाद वो उनकी फोर्सेस पर हमला करने का इरादा रखता है, जबकि ईरान का कहना है कि अमेरिका उसकी सरजमीन पर हमला करना चाहता है, जिसका दिफा हम करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि ईरान ने जोहरी प्रोग्राम पर नए सिरे से काम करने का ऐलान किया है। ईरानी सदर के बयान के बाद अमरीकी सदर के असिस्टेंट एडवाइज़र टिम मॉरिसन का कहना है कि ईरान यूरोप को जोहरी मामले पर ब्लैकमेल कर रहा है और उसे धमकी दी है कि वो किसी ऐसे इकदाम से बाज रहे। ईरानी सदर के सख्त पैगाम पर अमरीकी सदर ने ईरान पर मजीद दबाव बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। उसका कहना है कि वो इसकी माइनिंग इंडस्ट्री पर भी पाबंदी नाफिज कर देगा और ईरान की स्टील, एल्यूमीनियम और कॉपर सेक्टर को सख्त नुकसान पहुंचाएगा। महरीन का कहना है कि वाशिंगटन की तरफ से ईरान पर दबाव बढ़ाने का मकसद है कि वो अपनी पॉलिसी को तब्दील करे। ईरान की तरफ से जोहरी प्रोग्राम शुरू करने पर अमरीकी सदर का कहना है कि अगर ईरान चाहता है कि उस पर पाबंदियां ना लगे तो उसकी लीडरशिप को मुझे कॉल करनी चाहिए और वजाहत करनी चाहिए कि अमेरिका को क्यों उसकी माइशत को कमज़ोर नहीं करना चाहिए और यकीन दहानी करानी चाहिए कि वो जोहरी हथियारों की तैयारी नहीं करेगा। ट्रंप का कहना है कि अगर ईरानी क़यादत उसे कायल करने में कामयाब हो जाती है तो वो उस पर भारी पाबंदियां उठाने का सोच सकते हैं। अमरीकी सदर का मजीद कहना है कि ईरानी क़यादत मुझसे बातचीत करे ताकि उनके साथ एक नया जोहरी माहिदा किया जा सके जो अमरीकी मफादात के मुताबिक हो। हम ईरान को जोहरी हथियारों से लेस नहीं देख सकते। अगर वो जोहरी हथियारों को तलफ करने और इनकी तैयारी से बाज आता है तो इस पर पाबंदियां नरम करने के बारे में गौर किया जा सकता है और उसकी इकानमी को मजीद तबाह नहीं किया जाएगा। अमरीकी क़यादत ने इससे पहले ईरान के सामने 12 कंडीशंस रखी थी, जिनमें एक कंडीशन ये भी थी कि वो शाम के साथ साथ दूसरे शर्क वस्त के ममालिक में मुदाखलत नहीं करेगा। अमरीकी सदर का कहना है कि अगर वो नई जोहरी डील पर आमादा होता है तो उस पर नरमी कर दी जाएगी। इस पर अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के एम्बेसडर ने जवाब में कहा है कि उसका मुल्क जोहरी हथियारों की तैयारी में दिलचस्पी नहीं रखता। उसका मजीद कहना है कि अमरीकी सदर को जवाब देना चाहिए कि उसने पहले बातचीत से किए गए मुआहदे को क्यों तोड़ा और वो मुज़ाकरात की मेज़ से क्यों अलहदा हुआ। इसकी क्या गारंटी है कि अगर हम उससे नया मुआहदा करते हैं तो वो इस मुआहदे को दोबारा नहीं तोड़ेगा। अमरीकी सदर ने अपने रिमार्क्स में मजीद कहा है कि पिछले सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने ईरानी एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तिस्ना देकर लोगन एक्ट की खिलाफ वर्जी की है
جبکہ کیری نے CNN کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ ٹرمپ جو الزام لگا رہے ہیں وہ بالکل غلط ہے اور امریکی صدر امریکہ کے مفادات کے خلاف فیصلے کر رہے ہیں۔ انہوں نے امریکی صدر سے کہا ہے کہ بمبار طیاروں اور ایئر کرافٹ کیریئر سٹرائک گروپ کو شرق وسط میں بھیجنے کی کیا ضرورت تھی، جس پر امریکی صدر نے کہا ہے کہ وہ ہمیں دھمکی دے چکا ہے کہ وہ امریکی اقدامات کو طاقت سے روکے گا، اور ہماری انٹیلیجنس نے معلوم کیا ہے کہ وہ اس کی فورسز پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ ہم امریکہ کی سیکورٹی کے لیے ہر اقدام اٹھائیں گے۔ ایران میں دسمبر کے مہینے میں ایک ریفرینڈم ہوا تھا جس میں ایرانی عوام نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا کہ ایران جوہری پروگرام کو جاری رکھے اور اس معاملے پر بات چیت سے گریز کرے۔ آپ جانتے ہیں کہ سن 2015 میں جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کے نام سے ایک ڈیل کی گئی جس کا مقصد ایران کو جوہری ہتھیاروں سے روکنا اور پابندیوں سے ریلیف دلوانا تھا۔ یورپی یونین کا کہنا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایران دانش مندی سے کام لے گا اور اس ڈیل پر عمل جاری رکھے گا، اور ہم امریکہ کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہ ایرانی تیل پر پابندیاں نہ لگائے۔ ایرانی صدر نے یورپی یونین اور دوسرے معاہدے میں شامل ضامن ملکوں کو تنبیہ کی ہے کہ اگر اس پر پابندیاں برقرار رکھی گئیں تو وہ اپنے جوہری پروگرام پر تیزی سے کام شروع کر دے گا۔ اس کا مزید کہنا ہے کہ یورپی ممالک ایرانی مفادات کو امریکی پابندیوں سے پروٹیکٹ کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ ایرانی صدر نے معاہدے کے ضامن ممالک برطانیہ، فرانس، جرمنی، چین اور روس کو 2 ماہ کا وقت دیا ہے کہ وہ اس کے تیل اور بینکنگ سیکٹر کو پروٹیکٹ کریں اور امریکہ کو اس کی معیشت تباہ کرنے سے باز رکھیں، نہیں تو وہ بھی معاہدے پر عمل کرنے کا پابند نہیں ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ یورپی ممالک نے اسے دھوکہ دیا ہے کیونکہ وہ جوہری معاہدے میں شامل تھے اور وہ زبانی سپورٹ کی بات کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ امریکی صدر کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں۔ تہران کی یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کا کہنا ہے کہ نئی امریکی پابندیوں کے ایرانی معیشت پر بہت منفی اثرات پڑیں گے۔ ایران کی کرنسی کی ویلیو میں 60% تک کمی واقع ہو چکی ہے، جبکہ انفلیشن اس سال 40% بڑھنے کا امکان ہے۔ IMF کے مطابق پچھلے سال ایرانی معیشت کی گروتھ میں 3.9% کمی آئی، جبکہ نئی پابندیوں کے باعث اس میں مزید 6% کمی واقع ہوگی۔ فرانکوئس نکولیٹ، جو کہ ایران میں فرانس کی طرف سے سفارتکاری کی خدمات سر انجام دے چکے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ یورپی یونین ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ امریکی قیادت کو ایران پر نئی پابندیاں نافذ کرنے سے وہ نہیں روک سکے اور انہوں نے اس پر احتجاج بھی نہیں کیا۔ اس کا کہنا ہے کہ امریکہ کے پاس اختیار ہے کہ وہ انٹرنیشنل قوانین کے تحت اس معاہدے سے نکل سکتا ہے، لیکن ایرانی مفادات کو نقصان پہنچانا ایک قابل مذمت رویہ ہے۔ جب امریکہ نے اس معاہدے سے نکلنے کا اعلان کیا تھا تو برطانیہ، جرمنی اور فرانس نے اعلان کیا تھا کہ ایران سے تجارت کے لیے نئے ٹریڈ چینل استعمال کیے جائیں گے، لیکن وہ اس میں ناکام ہوئے کیونکہ یورپین کمپنیاں جو امریکہ کے ساتھ بڑی تجارت کرتی ہیں وہ امریکی پابندیوں کی مخالفت کا خطرہ مول نہیں لے سکتی۔ فرانس، برطانیہ اور جرمنی نے ایران کے 2 ماہ کے الٹیمیٹم کو ریجیکٹ کر دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ لیگل طریقہ استعمال کرتے ہوئے ایران سے تجارت جاری رکھیں گے۔ ٹریتا پارسی، جو لوزنگ این اینمی کتاب کے مصنف ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ایران نے یورپی یونین کو سخت مخمصے کا شکار کر دیا ہے۔ یورپی ممالک سمجھتے ہیں کہ ایران کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، لیکن اسے جوہری ڈیل کو نہیں توڑنا چاہیے، چاہے اسے اس کا فائدہ ہو یا نہ ہو۔ ٹریتا پارسی کا کہنا ہے کہ اگر یورپی ممالک ایران کا ساتھ دینے کے لیے اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہیں تو ان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو سکتے ہیں۔